बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ना जाने मौजूदा हुकूमत को कौन मशवरे देता है या ये ख़ुद ही अपने आप को अक्ल कुल समझते हैं। हालांकि थोड़ी सी भी अक्ल हो तो इस तरह के काम ना किए जाएं। फिर इसीलिए जुमला दोहराया जाता है कि एक तो पढ़े लिखे नहीं, ऊपर से कोशिश भी नहीं करते। एक सूबे का वज़ीर आला आ रहा है, चीफ एग्जीक्यूटिव आ रहा है, दूसरे सूबे में उसको आने तक नहीं दिया जा रहा, जगह जगह उसको रोका जा रहा है। अब ये मामला कोई अडयाला जेल जाने का भी नहीं है कि वहाँ पर रोक लिया गया। भाई वो आ रहे हैं असम्बली, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी असम्बली, पंजाब असम्बली आ रहे हैं, वहाँ उन्होंने लोगों से मिलना है। और इसके अलावा था कि जी वो कोट लखपत जेल शायद जाकर वहाँ पर जो असीरान हैं, जिनमें शाह महमूद कुरैशी हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं, मियां महमूद रशीद, सेनेटर एजाज चौधरी साहब, उमर सराज टीमा और दीगर, इनसे मुलाकात कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, कोई हुकूमत गिर जाएगी। यानी थोड़ी सी भी अक्ल हो तो बजाय इसके कि रोड़े अटकाए जाते, जगह जगह उनको रोका जाता, इस तरह से एक अजीब सा माहौल क्रिएट किया जाता, उनको आने दिया जाए। उनको आप बल्कि उल्टा वेलकम करते। मरीम नवाज साहब को चाहिए था कि जी एक मुलाकात रख लेती, उनका कद काठ बढ़ जाता और एक अजीब नज़र आता कि देखिए मरीम को तो कोई मसला ही नहीं है भाई। और कुछ नहीं तो आप ये सोच लीजिए कि जब लॉन्ग मार्च आपने किया महंगाई के खिलाफ, जिससे अब महंगाई कई गुना हो चुकी है, तो क्या उस वक्त तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने रोका था? और उस वक्त महंगाई अगर आप समझते बहुत ज़्यादा थी और वो अनपॉपुलर थे, उसको तो फिर रोकना चाहिए था आपको, नहीं रोका। इस्लामाबाद तक आप आ गए, फजल रहमान साहब ने धरना तक दिया था, तो क्या हुआ? तो आपको इतना खौफ किस चीज़ का है? अब हो ये रहा है कि जगह जगह रुक रहे हैं। चक्री पर उनको रोका गया, वहाँ पुलिस आ गई, उनका जी आपको आगे जाने की इजाज़त नहीं है, पुलिस वालों ने घिराव कर लिया। एक अजीब सा मंजर। ठीक है आप नेशनल मीडिया पर नहीं दिखाने देंगे, लेकिन डिजिटल मीडिया पर तो ये जाएगा। फिर जी वो आगे जा रहे हैं, अब जगह जगह वेलकम हो रहा है, वो और ज़्यादा वेलकम हो रहा है। अब आप दिखा रहे हैं कि आपने सड़कें बंद कर दी हैं, पकड़ दकड़ शुरू कर दी है। रात से ही कारकुनों को, रहनुमाओं को गिरफ्तार किया जा रहा है और इसमें मियां सलीम इकबाल के भाइयों को गिरफ्तार किया जा रहा है, दीगर कई करामत खोकर सीनियर रहनुमा उनको गिरफ्तार करो, कारकुनों गिरफ्तार करो, सीसीटीवी फुटेज आ रही है, छापे मारे जा रहे हैं। एक अजीब खौफ हरास फैला दिया कि जी वज़ीर आला सुहेल आफरीदी यहाँ पर आ रहा है, कि लोग उसको जाकर मिलना नहीं, पता नहीं क्या पूरा लाहौर पूरा पंजाब निकल आएगा, क्या हो जाएगा, इतना खौफ। वो अब सही कह रहे हो जी ये तो खान के अंडर 19 टीम से भी खौफजदा हैं कि वो एक नौजवान लीडर था, बस वज़ीर आला बन गया, वो आ रहा है, पता नहीं क्या हो गया है, पूरी पंजाब की मशीनरी हिल गई है। वो पकड़ धकड़ करो, लोगों को उठाओ, हिरासा करो, खौफजदा करो। अब चंद लोग भी पहुंचेंगे तो यही नजर आएगा कि वो देखें इस सब के बावजूद लोग पहुंच गए, जगह जगह उनका इस्तकबाल हो रहा है, कहीं उनको पगड़ी पहनाई जा रही है। वो खबर बन रही है जी पंजाब की शान उनको पगड़ी पहना दी गई, पहचान उनको पगड़ी पहना दी गई, लोग फूलों की पत्तियां निछावर कर रहे हैं, जिस जगह वो रुक रहे हैं लोग आ रहे हैं, वो जनाब एक लीडर बन रहा है, वो हीरो बन रहा है, वो पता नहीं क्या पंजाब में मोबिलाइजेशन करने आ गया। एक अजीब खुद माहौल बना दिया और इसको इतनी बड़ी खबर बना दिया। अब चलाते रहें मीडिया में जो मर्जी खबरें चलाते रहें आप, वो टीवी फिर कौन देखेगा? क्योंकि जी असल तो ये देखिए माहौल बनाया हुआ सुहेल आफरीदी ने, वहाँ लोग देखेंगे, क्रेडिबिलिटी आपकी ख़त्म हो जाएगी। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये होगी, आप नहीं चलाएंगे लेकिन हर तरफ इसी का चर्चा होगा, क्या आ रहे हैं सुहेल आफरीदी, अब कहाँ पहुँचा है, अब कहाँ पहुँचा है, अब कहाँ रुकावट खड़ी की गई है। तो अब जी वो रुकावटों के बावजूद वहाँ रुका, फिर आगे चला गया, वो देर से पहुँच सका इसलिए कि जगह जगह वेलकम भी हुआ, पुलिस ने भी रोका। ये सब एक अजीब माहौल क्रिएट किया हुआ है, ये हाल कर दिया हुआ है। एक तो मैं अब तफसील में बाद में जाऊँगा अगली वीडियो में कि एक नई फोर्स जो बना रहे हैं उसके बाद हुकूमत का क्या हाल होने वाला है, उस पर हमने आगे वीडियो पर तफसील से बात करनी है। इस वीडियो में हम एहसन इकबाल साहब की ज़रा बात कर लें। वज़ीर हैं, रात 11th आवर जो 11 बजे होता है प्रोग्राम वसीम बदामी साहब का, उसमें अचानक लाइव प्रोग्राम में आवाज़ आती है बंद करो इसे, बंद करो। और फिर वो कैमरा यानी मोबाइल उनका हिलता है और फिर राब्ता मुनक़ता हो जाता है और वसीम बदामी परेशान हो जाते हैं। वो कहते हैं कि क्या क्या हुआ है, क्या हुआ है। फिर कुछ देर के बाद ये होता है कि चूँकि खबर फैल जाती है, लोग इसको शेयर करते हैं, बहुत ज़्यादा वायरल हो जाता है क्लिप के। एक वफाकी वज़ीर है जिस पर पहले ही हमला हो चुका है और गोली चलाई गई थी, तो उनकी जान बच गई, खुशकिस्मती थी। अब घर पर बैठे ही हमला हो गया और एक शख्स को बड़ी भारी आवाज़, बंद करो इसे, बंद करो, और गुस्से में आके कह रहा है। तो ऐसे जैसे उनके ऊपर बाकायदा हमला हुआ है और वो पीछे हटते हैं, ऐसे देखते हैं और पीछे जाते हैं और कैमरा भी गिरता है और सब। तो वसीम बदामी के शो में दोबारा आते हैं तो वसीम बदामी कहते हैं जी हम परेशान हो गए थे, क्या हुआ है। उनके प्रोड्यूसर ने बताया होगा कि जी दोबारा आ गए हैं और सब, तो ज़्यादा सवाल नहीं कर रहे हैं। और अच्छा किया वसीम बदामी से, कहा जी ऑल इज़ वेल, उनका जी बस जी ठीक है सब।
پھر صحافیوں نے فون کیے، عطا تارڑ بیچ میں آ گئے، کلیریفیکیشن دے رہے ہیں کہ جی وہ کوئی گھر میں فنکشن تھا تو بچے ادھر آ گئے تھے، فلاں ہو گیا تھا. لیکن آواز بچے کی نہیں تھی، آواز بچے کی نہیں تھی. کسی بچے آ گئے ایسے ہو، باقاعدہ نظر آ رہا ہے کہ قریب آ کر کسی کا بند کرو اسے. اچھا، اب اس وقت میں نے بھی اس پر پوسٹ کر دیا کہ جی کوئی بزرگ ہو سکتا ہے. میں نے اس پر ایکس پر پوسٹ ڈالی، کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے بوڑھے بزرگ ہوں تو وہ نہیں ہوتا پتہ کہ 80 سال عمر ہے، 90 سال عمر ہے، اگر آ گئے ہیں تو ایسے ہی کہ کیا ہے شور آ رہا ہے تو ایسے کچھ کر دیں. تو لیکن پھر ARY کی ہی کچھ صحافیوں نے یہ بات کہی کہ جی ان کے بیٹے تھے، احسن اقبال صاحب کے بیٹے تھے، یہ آواز ان کے بیٹے کی تھی، ان کے بیٹے تھے. تو یہ بات تو کافی زیادہ، اور چونکہ ARY کا پروگرام تھا انہی کے لوگ اس بات کو کنفرم کرنے لگ گئے کہ یہ احسن اقبال صاحب کے بیٹے تھے. پھر کسی نے کہا کہ جی ان کے ایک بیٹے تو وہ پتہ نہیں لاہور میں وہاں ہے ہی نہیں، دوسرے نے کہا نہیں جی دوسرے ہی بیٹے تھے جنہوں نے یہ کیا ہے، ان کی آواز تھی. اب کچھ انٹرنیشنل صحافی بھی بیچ میں آگے ہیں پاکستانی، وہ تو عجیب و غریب کہانیاں سناتے ہیں ان کے بیٹے کے بارے میں کہ جی ایسے ہے ویسے. اب وہ چونکہ فیملی میٹر ہے تو اس میں ڈسکس کرنا مناسب نہیں ہے. اتنا کافی ہے کہ یہاں کے صحافی ARY کے صحافی کنفرم کرتے ہیں کہ جن کے بیٹے تھے، اور بس آگے اس پر مناسب نہیں ہے کہ بات کی جائے کیا کیا کہا جا رہا ہے اور پیچھے بیک گراؤنڈ کیا بتایا جا رہا ہے، کیا مسائل ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو اولاد کے غم سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ سب کی اولاد کو بادب رکھے، دعا کرنی چاہیے. تو یہ اس لیے خبر بنی کہ اچانک لائیو ٹی وی پر جب یہ سب کچھ ہوا تو ظاہر ہے کہ پریشانی بن گئی. اور پھر احسن اقبال صاحب نے اس پر یہ کہا کہ یعنی بچے وغیرہ تھے تو وہ پھر اس پہ عطا تارڑ نے بھی کہا کہ کڈس کیم ان ٹو اسٹڈی رننگ انسپیکٹڈلی آل از ویل اینڈ ہی ہیز ری جوائنڈ دا شو. تو بچے آ گئے تھے، یہ تھا وہ تھا، لیکن بند کرو اسے، وہ کسی بچے کی تو آواز تھی نہیں. تو یہی بات پھر آگے کی جا رہی ہے. اچھا جی، اسلام آباد میں تعطیل کا اعلان کر دیا گیا. UAE کے صدر محمد بن زاید ال نہیان سرکاری دورے پر آج پاکستان پہنچیں گے. تو یہ ان کی مصروفیات کچھ اور بھی ہیں. بہرحال ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے آ رہے ہیں کہ ڈگنیٹری، وہ ان کا کوئی اس طرح کا دورہ نہیں ہے جس طرح حکومت اس کو پیش کر رہی ہے. بس میں اتنا ہی کہوں گا، کیونکہ ہماری حکومت کے پاس دکھانے کے لیے کچھ نہیں ہے کارکردگی میں، تو اس طرح کے دورے کو وہ ایک بڑا سرکاری دورہ کر کے پیش کر رہے ہیں. اور نہ ایکسپیکٹ کریں اس میں کوئی بڑے اعلانات ہوں گے اور کوئی بڑی تجارت کے لحاظ سے کوئی بڑی پیش رفت ہونی ہے. یہ اس طرح کا دورہ نہیں ہے، یہ وہی دورہ ہے جو وہ اکثر عرب شخصیات پاکستان کا کرتی ہیں، لیکن اس کو اب ایک سرکاری دورے کی شکل دے دی جاتی ہے ہمارے ہاں. تو یہ اسی طرح کا سرکاری دورہ ہے. تو بہرحال چھوٹی چھوٹی خوشیاں پھر ہمیں منانی پڑتی ہیں، تو حکومت نے اس لیے اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا ہے. باقی جناب سینئر صحافی محمد مالک صاحب کہہ رہے ہیں جیت ہی جیت ہے جی تحریک انصاف کے لیے. اور اس میں یہ کہ ان کا کہنا ہے کہ PTI کے لیے ون ون سچویشن بن گئی ہے. اگر حکومت بات چیت کی آفر میں بلف کر رہی تھی تو PTI نے بہرحال ان کا بلف کال کر لیا ہے. یعنی اگر ویسے کہہ رہی تھی کہ دیکھیں ہم تو مذاکرات کا کہتے ہیں، آتے ہی نہیں، تو اب تحریک تفویض آئین پاکستان کے پلیٹ فارم کے ساتھ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے مذاکرات کرتے ہیں. تو اب حکومت کیا کرے گی؟ پیچھے ہٹے گی تو خود پھنسے گی. مذاکرات آگے بڑھیں گے، ان کے پاس اگر دینے کچھ نہیں ہوگا تب بھی یہ پھنسیں گے. تو مذاکرات کی ناکامی کا بوجھ بھی حکومت پر جائے گا. تو اب اس لحاظ سے جیت ہی جیت ہے. اگر مذاکرات کے ذریعے کچھ حاصل ہو گیا تب بھی تحریک انصاف کی جیت، نہ حاصل ہوا تب بھی تحریک انصاف کی جیت ہے اس میں. اور انہوں نے جو شرائط رکھی ہیں وہ بھی کافی قابل عمل ہیں، جن پر کوئی بھی اعتراض نہیں کر سکتا. کہ کوئی یہ نہیں کہ رہا کر دیں خان کو، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. آئین اور قانون کی بات ہے، تو اس میں جیت ہی جیت ہے. باقی جی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا 3 روزہ دورے پر لاہور پہنچ رہے ہیں. تو اب یہ 3 دن مریم نواز صاحبہ کی حکومت کیا کیا کرتی ہے یہ بہت دلچسپ رہے گا. اور یہ تینوں دن مجھے ان کی حرکتوں کی وجہ سے، موجودہ اقتدار کے لوگوں کی حرکتوں کی وجہ سے یقین ہے کہ یہ 3 دن خوب بریکنگ نیوز ملتی رہیں گی. ہاں، الیکٹرانک میڈیا، مین اسٹریم میڈیا کی بات نہیں ہو رہی، اخبار کی بات نہیں ہو رہی، ڈیجیٹل سوشل میڈیا پر، وہاں پر آپ کو بریکنگ نیوز ملتی رہے گی. کیونکہ یہاں پر سارا کچھ کنٹرول نہیں ہو سکتا. یہاں کس کس کو اشتہار دیں گے، تو کس کس کو دھمکائیں گے. تو بہرحال یہ 3 دن اب مریم نواز صاحبہ کی کارکردگی، جو اصل کارکردگی ہے، اس کے دیکھنے کے دن ہیں، اور بڑے آپ محظوظ ہوں گے. ہاں، تحریک انصاف والوں کے لیے یہ مشکلات ضرور رہیں گی کہ وہی پکڑ دھکڑ ہوگی، کارکن پکڑ لو، فلاں پکڑ لو، فلاں جگہ پہنچے اس کو پکڑ لو. تو جس طرح سے وہ روڑے لٹکائیں گی اتنا زیادہ خبر کو بڑا کرنے میں مدد دیں گی تحریک انصاف کے لیے.
تو وہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ جی یہ تو 12ویں کھلاڑی ہیں، خان نے ایک دفعہ کہا تھا، بلکہ ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ، کہ مریم تمہاری 12ویں کھلاڑی ہے، تو لگتا ہے وہ اسی طرح ہی کریں گے۔ اللہ حافظ۔